नाजरीन, यमन की जमीन पर आग भड़क चुकी है। सऊदी अरब ने खुलकर ताकत का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। यूएई पीछे हटने का ऐलान कर चुका है और दो बरादर इस्लामी मुमालिक आमने सामने आते दिखाई दे रहे हैं। सूरत हाल इंतहाई खतरनाक मोड़ में दाखिल हो चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 31 दिसंबर 2025 बुध का दिन। नाजरीन इकराम, इस वक्त खित्ते में इंतहाई तशवीशनाक और संजीदा डेवलपमेंट सामने आ रही हैं। दो बरादर इस्लामी ममालिक, एक जानिब सऊदी अरब और दूसरी जानिब मुत्तहिदा अरब इमारात, दोनों के दरमियान हालात खासे कशीदा दिखाई दे रहे हैं। सऊदी अरब ने एक बड़ा और फैसला कुन कदम उठाया है, बल्कि यूं कहा जाए तो सऊदी अरब की जानिब से सख्त मौक़िफ़ इख्तियार कर लिया गया है। दूसरी तरफ सूरत हाल ये जाहिर कर रही है कि मुत्तहिदा अरब इमारात कशीदगी कम करने के लिए एक कदम पीछे हटने पर आमादा नजर आ रहा है। सऊदी अरब ने मुत्तहिदा अरब इमारात से मुबैना तौर पर ओरिजिन होने वाले असलहे के कंसाइनमेंट को निशाना बनाते हुए हमला किया है, जिसे एक बड़ी स्ट्राइक करार दिया जा रहा है। नाजरीन, रात गए मैंने आपको एक और निहायत अहम डेवलपमेंट से भी आगाह किया था, जिस पर मुझे आखिरी पहर रिएक्ट करना पड़ा। वो पेशरफ्त ये थी कि सऊदी अरब की हिमायत याफ्ता कबाइली ग्रुहों ने STC यानी सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल के बेस में कायम मिलिट्री कैंप पर हमला किया। इत्तलात के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात की वो बख्तरबंद गाड़ियाँ जो इब्तदाई सऊदी स्ट्राइक में तबाह होने से बच गई थीं और बाद में इस बेस पर मुंतकिल की गई थीं, इन्हें मकामी कबाइली ग्रुहों ने, जिन्हें सऊदी अरब की हिमायत हासिल है, मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया। अब नाजरीन कराम, एक और अहम पहलू यह है कि पाकिस्तान इस मामले में मुतहर्रिक हो चुका है और दोनों बरादर ममालिक के दरमियान कशीदगी कम करने के लिए अपना किरदार अदा कर रहा है। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर पहले ही पाकिस्तान में मौजूद हैं और इस वक्त रहीम यार खान में हैं। इनका सरकारी दौरा मुकम्मल हो चुका है, जबकि अब वो निजी दौरे पर हैं। इसी दौरान पाकिस्तान के वजीर आजम और वजीर खारजा ने मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर से मुलाकात की है। पाकिस्तान इस वक्त डिप्लोमेटिक तौर पर फ्रंट सीट पर आ चुका है और दो निहायत अहम इस्लामी बरादर ममालिक के दरमियान टेंशन कम करने के लिए अमली किरदार अदा कर रहा है। इस तमाम सूरत हाल से मुतल्लिक मजीद तफसीलात भी सामने आ रही हैं। सऊदी अरब की जानिब से रात गए की गई बड़ी स्ट्राइक, फौजी काफिले पर हमले की तलात, ये सारी तफसीलात मैं आपके सामने रखूंगा। इस वीडियो को लाइक जरूर करें, एक के बजाय ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें और अगर मुमकिन हो तो इस वीडियो को मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी शेयर करें। आपकी सपोर्ट हमारे लिए बेहद जरूरी है। नाजरीन इकराम, सबसे पहले मैं आपको ये पस मंजर समझा दूं कि हूथी बागी जो इस वक्त यमन में सरगर्म हैं, वही गिरोह हैं जिनके खिलाफ सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात 2015 में जंग में दाखिल हुए थे। अब हूथी बागियों की जानिब से एक निहायत संगीन इल्जाम सामने आया है। याद रखिए कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात दोनों ही हूथियों के मुखालिफ हैं और हूथियों के बारे में यह कहा जाता है कि वो ईरान की हिमायत याफ्ता हैं, यानी ईरान बैक्ड मिलिशिया। यमन को इस तनाजुर में एक तरह का प्ले ग्राउंड या वॉर ग्राउंड समझा जाता है, जहां आलमी ताकतें, खलीजी ममालिक और मशरिक वुस्ता की मुख्तलिफ कुव्वतें अपने अपने मफादात के लिए सरगर्म है। एक तरफ तो ईरान की हिमायत याफ्ता हूसी हैं जिनके खिलाफ दोनों ममालिक खड़े हैं, लेकिन दूसरी तरफ यमन के अंदर इब्तदाई डेवलपमेंट्स के मामले पर सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान इख्तलाफात पैदा हो चुके हैं। अब जरा इस नुक्ते को समझें कि इख्तलाफ कहाँ से सामने आया। एक हूसी रहनुमा ने एक बड़ा दावा किया है। इस हूसी रहनुमा के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात ने हूसियों को यह पेशकश की कि वो नियोम शहर, जो मोहम्मद बिन सलमान के विजन 2030 के तहत एक निहायत अहम शहर है, पर हमला करें और इस ऑपरेशन की फंडिंग और लागत मुत्तहिदा अरब अमारात खुद बर्दाश्त करेगा। तहम हूसी रहनुमा के मुताबिक उन्होंने ये ऑफर मुस्तरद कर दी। अब यहाँ एक अहम बात यह है कि इंडिपेंडेंट सोर्सेज इस दावे की तस्दीक नहीं कर पा रहे, इसीलिए इस मामले को एक और जाविये से भी देखा जा रहा है। कुछ दिफाई तज्जियाकारों का कहना है कि हूसियों को बखूबी इल्म है कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात 2015 में यमन में एक साथ मैदान में उतरे थे, लिहाजा हूसी ये चाहेंगे कि उनके दोनों मुखालिफ आपस में उलझ जाएं, यानी वो फ्यूल द फायर का किरदार अदा करें। ये एक स्ट्रेटेजिक या सियासी मूव भी हो सकता है और मुमकिन है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने हकीकत में ऐसी कोई बात ना कही हो। यही वो इम्कान है जिसे मुतअद्दिद बैनुल अक़वामी दिफाई तज्जियाकार हूसी रहनुमा के इस बयान के साथ जोड़कर देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं नाज़रीन इकराम, आपको मालूम है कि पाकिस्तान इस वक्त सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान कशीदगी कम कराने के लिए मुतहरिक है। पाकिस्तान के वजीर खारजा ने सऊदी वजीर खारजा शहजादा फैसल बिन फरहान से टेलीफोनिक राब्ता किया और हालिया इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। अब ये हालिया इलाकाई सूरत हाल क्या है? एलामिये में इसी तनाजुर की बात की गई है। इसके बाद यही वजीर खारजा वजीर आजम के हमरा मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर से मुलाकात करते हैं। अब एक और अहम पहलू यह है कि प्रेसिडेंशियल लीडरशिप काउंसिल यानी PLC, जिसकी हिमायत सऊदी अरब करता है, ने मुत्तहिदा अरब अमारात से मुतालबा किया कि वो 24 घंटों के अंदर यमन छोड़ दे और अपनी फोर्सेज मुल्क से निकाल ले। सऊदी अरब ने बाकायदा बयान देते हुए अपना पूरा वजन PLC के पलड़े में डाल दिया और कहा कि मुत्तहिदा अरब अमारात, हम उम्मीद करते हैं कि यमन की आलमी सतह पर तस्लीम शुदा हुकूमत यानी प्रेसिडेंशियल लीडरशिप काउंसिल के मुतालबे को मानते हुए 24 घंटों के अंदर इनखला करेगा। ये वो कदम था जिस पर मुत्तहिदा अरब इमारात सख्त रद्द अमल दे सकता था। मुमकिन था कि वो ये ऐलान करता कि हम यहाँ से नहीं निकलेंगे और STC, जिसका जनूबी इलाकों पर कब्जा है, उसे हुकूमत तस्लीम करते हैं। लेकिन मुत्तहिदा अरब इमारात ने ये रास्ता इख्तियार नहीं किया।
اس کے برعکس ناظرین اکرام، متحدہ عرب امارات نے ایک بڑا اور غیر متوقع قدم اٹھاتے ہوئے یمن سے اپنی فوج کے انخلا کا اعلان کر دیا۔ بہت سے حلقوں میں اس فیصلے کو پاکستان کے کردار سے بھی جوڑا جا رہا ہے، اس لیے کہ پاکستان اس وقت واحد ملک ہے جو دونوں جانب فعال ڈپلومیسی کر رہا ہے۔ ایک طرف پاکستان کے وزیر خارجہ سعودی وزیر خارجہ سے رابطے میں ہیں اور دوسری طرف پاکستان کی اعلیٰ قیادت رحیم یار خان میں متحدہ عرب امارات کے صدر سے ملاقات کرتی ہے۔ اسی کے بعد اماراتی وزارت دفاع کی جانب سے اعلان سامنے آتا ہے کہ اینڈ آف UAE ملٹری پریزنس ان یمن۔ اماراتی حکام کے مطابق ہم اپنی فوج کو یمن سے واپس بلا رہے ہیں۔ اس اقدام کو ڈی ایسکیلیشن قرار دیا جا رہا ہے، یعنی کشیدگی کم کرنے کی سمت میں ایک قدم، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ درست سمت میں پیش رفت ہو سکتی ہے اور معاملات کو مزید بگاڑنے کے بجائے تناؤ میں کمی کی طرف لے جا سکتی ہے۔ لیکن ناظرین اکرام، دوسری جانب جو اقدامات سامنے آئے ہیں وہ صورتحال کی سنگینی کو مزید واضح کر رہے ہیں۔ کل سب سے پہلی اسٹرائک سعودی عرب کی جانب سے کی گئی۔ یہ اسٹرائک سعودی فورسز نے کی اور اس کا باقاعدہ اعلان بھی سعودی عرب نے خود کیا۔ سعودی عرب کا دعویٰ ہے کہ متحدہ عرب امارات سے آنے والا اسلحہ جو مبینہ طور پر STC کو فراہم کیا جانا تھا اسے تباہ کر دیا گیا ہے۔ تاہم بعد میں یمن کے کچھ علاقوں میں بختر بند گاڑیاں دیکھی گئیں جن کے بارے میں سعودی عرب کی جانب سے یہ سمجھا جا رہا تھا کہ وہ پہلے ہی تباہ ہو چکی ہیں۔ اس پر متحدہ عرب امارات کا موقف سامنے آیا کہ یہ اسلحہ UAE کی اپنی فورسز کے لیے تھا اور یہ STC کے لیے نہیں تھا۔ یوں دونوں ممالک اپنے اپنے دعووں پر قائم ہے۔ اصل حقیقت کیا ہے وہ تو وقت کے ساتھ سامنے آ جائے گی۔ ہماری ذمہ داری صرف انڈیپینڈنٹ رپورٹنگ ہے، یعنی جو کچھ ہو رہا ہے اسے سامنے رکھنا، اس پر زیادہ تجزیے میں جانا اس وقت ممکن نہیں۔ دوسری اہم ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ یمن کے متعدد آن گراؤنڈ میڈیا سورسز نے رپورٹ کیا کہ سعودی حمایت یافتہ قبائل نے رات گئے ایک کارروائی کی۔ رپورٹس کے مطابق سعودی حمایت یافتہ قبائل نے STC کے ایک ملٹری بیس پر سٹرائک کی اور دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ متحدہ عرب امارات کی باقی ماندہ بختر بند گاڑیاں بھی اس حملے میں نشانہ بنائی گئیں۔ اب ناظرین اکرام، ایک اور نئی خبر سامنے آ رہی ہے۔ اطلاعات کے مطابق سعودی عرب کی رائل ایئر فورس نے یمن کے حضرہ موت ریجن میں موجود کچھ UAE بیکڈ فورسز کے ملٹری کنوائز یعنی فوجی قافلوں کو نشانہ بنایا ہے۔ تاہم یہاں یہ بات واضح کرنا ضروری ہے کہ اس حوالے سے ابھی تک کنکریٹ اور کریڈیبل ایویڈنس سامنے نہیں آ سکی۔ یہ خبر اس انداز میں سامنے آ رہی ہے کہ UAE بیکڈ فورسز یا پھر وہ فورسز جو پریزیڈنشل لیڈرشپ کاؤنسل PLC کی مخالفت کر رہی ہیں، جن میں صدرن ٹرانزیشنل کاؤنسل STC بھی شامل ہے، ان کے کچھ ملٹری کنوائز پر سعودی عرب کی رائل ایئر فورس نے ایک اور سٹرائک کی ہے۔ یعنی صورتحال اس مقام تک پہنچ چکی ہے کہ سعودی عرب اب کھل کر میدان میں آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ سعودی عرب نے اس مرحلے پر نرم حکمت عملی کے بجائے ہارڈ پاور استعمال کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور ایک ہارڈ سٹیٹ کی طرح ایکٹ کر رہا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ سعودی عرب یمن کی صورتحال کو اپنی سرحدوں، خود مختاری اور نیشنل سیکیورٹی کے لیے براہ راست خطرہ سمجھتا ہے۔ دوسری جانب متحدہ عرب امارات نے بھی نسبتاً ذمہ دارانہ بیان دیا ہے۔ اماراتی حکام کا کہنا ہے کہ انہیں سعودی بیان پر مایوسی اور دکھ ہوا ہے اور ان کے مطابق ایسی زبان استعمال نہیں کی جانی چاہیے تھی۔ تاہم ساتھ ہی متحدہ عرب امارات نے واضح کیا کہ وہ سعودی عرب کی خود مختاری اور نیشنل سیکیورٹی کے خلاف اٹھائے گئے ہر اقدام کی مخالفت کرتے ہیں۔ یعنی بیانات کی سطح پر ایک متوازن موقف سامنے آیا ہے۔ لیکن اب اصل سوال یہ ہے کہ الفاظ زیادہ وزن رکھتے ہیں یا زمینی حقائق، کیونکہ میدان میں ہونے والے اقدامات اکثر بیانات سے زیادہ بلند آواز میں بولتے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کی فورسز باضابطہ طور پر یمن سے انخلا کا اعلان کر چکی ہیں۔ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ آیا وہاں ان کا فٹ پرنٹ مکمل طور پر ختم ہوتا ہے یا کسی اور شکل میں برقرار رہتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی ایک بڑا سوال ہے کہ صدرن ٹرانزیشنل کاؤنسل STC آئندہ دنوں میں کتنی مضبوط ہوتی ہے۔ ان تمام سوالات کے جوابات ہمیں واضح طور پر وقت کے ساتھ ملیں گے۔ اپنا بہت خیال